बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा तैयब के साथ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मोहसिन नकवी की अब्बास अराक़ची से मुलाकात के हवाले से। ईरान अमेरिका जंग के ख़ात्मे के लिए जो मुसवदे हैं उस पर तफसीली बातचीत हो रही है अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में। सदर ट्रंप के ईरान से मुतालिक जंगी इख्तियारात महदूद करने की करारदाद पर वोटिंग मौखर कर दी गई है। इस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ ईरानी ओहदेदार कहते हैं कि अमेरिका के साथ ताहाल कोई मुआहिदा तय नहीं पाया। अब हुर्मस की हम बात करेंगे और साथ ही साथ जब हम नेशनल अफेयर्स पे आएंगे तो उस पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जिसमें खैबर पख्तूनख्वा में खारजी सुरगना समेत 23 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद मेहमानों में डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब माहिर आलमी अमूर मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया। मियां सनाउल्लाह साहब साबिक सफ़ीर हमारा साथ दे रहे हैं। मियां साहब आपका शुक्रिया। वाइस एडमिरल रिटायर्ड अहमद सईद साहब जियो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, उनका शुक्रिया। सर आप तीनों मेहमानों का शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। मियां सनाउल्लाह साहब, मैं सर आपसे सवाल करना चाहूँगा कि मुझे बताइएगा कि क्या सूरत हाल इस वक्त आप देख रहे हैं, किस तनाजुर में देख रहे हैं? पाकिस्तान का किरदार, हमारी तरफ से बार बार कोशिशें, मुलाकातें जारी हैं, कुछ पॉजिटिविटी नज़र आ रही है? मेरे ख्याल में तो जो खबरें निकल रही हैं जी, और ख़ास तौर पे अमेरिकन है ना जो कॉलमिस्ट लिख रहे हैं और वो रेफरेंस अपना दे रहे हैं जेरूसलम से निकली हुई है ना खबरों का, और उनके हवाले से जो बातचीत चल रही है तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी, कंस्ट्रक्टिवनेस नज़र आ रही है आपको। कई हमारे है ना सालसी जो इस वक्त है ना इन पर्सन वहाँ मौजूद हैं, वो अच्छा काम कर रहे हैं। और फिर तजावीज़ दोनों साइड से, मेरा ख्याल है पाकिस्तान के साथ साथ डायरेक्ट भी वहाँ बातचीत जारी है। इसलिए अब तो बातें यहाँ तक पहुँच गई हैं। कल तक तो ख़तरनाक दौर में थी कि ना वो भी चल रही थी, एस्कलेशन भी, और साथ साथ डिप्लोमेसी भी चल रही थी, और फिर दोनों पीछे हटने को तैयार नहीं थे। अब जो कॉलमिस्ट के ज़रिए से खबरें हम तक पहुंची हैं, क्योंकि वही एक वाज़ ज़रिया है, उसमें तो ये है कि जी नतीजा खेज तो हतमी तो नहीं कहना चाहिए, उस तरफ बढ़ रही है। आउटलाइंस कोई एग्री हो रही हैं और उसमें ना 30 डेज की ना सीज फायर की बातचीत हो रही है। और फिर वो क्या उसका नाम है, हुर्मुज़ स्ट्रेट के मैनेजमेंट के सिलसिले में कोई बातचीत चल रही है। और फिर ये हालात अगर ऐसे हैं तो फिर थोड़ी सी सुकून आएगा। लेकिन अगर ये हो भी जाता है और फिर भी मेरा नहीं ख्याल खिता स्टेबल रहेगा अगर हुर्मुज़ स्ट्रेट की मैनेजमेंट अगर उनके हाथों में ईरान के हाथों में जाती है, और जो उन्होंने ट्रांजिट है ना एग्रीमेंट कर रहे हैं मुख्तलिफ कंट्रीज, उसके बारे में भी हवाला आ रहा है कि इराक कर रहा है, साउथ कोरिया कर रहा है, इस तरह एक दो और टर्की कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें वो करके, तो अगर इस तरह का निज़ाम बन जाता है तो फिर भी ये स्टेबल नहीं होगा, और जो सप्लाई लाइन्स है हमेशा अंडर थ्रेट रहेंगी। तो ये एक सिस्टम जब तक नहीं बनता और प्री ना वॉर से पहले वाली सिचुएशन के पास नहीं हम पहुंच पाते, तो इस खत्ते में पहले बहुत चेंजेस आ चुकी हैं। जो चेंजेस आ गई हैं वो कुछ स्टेबलाइज हो जाएंगी और परमानेंट हो जाएंगी, कुछ इम्परमानेंट रहेंगी, और वो प्रॉब्लम हमारे लिए जारी ही रहेगा। ये छोटी सी एक है, अदरवाइज तो पॉजिटिव की तरफ। और मोहसिन नकवी मेरे ख्याल में कोई मैजिक करना चला रहे हैं अपना, कोई तवीज़ धागा लेके गए हैं जिसकी वजह से कुछ उसका असर हो रहा है। बिल्कुल सही है सर, तावीज़ धागे यहाँ पे भी चल रहे हैं, चलें ये भी ठीक है। अच्छा, मैं एडमिरल साहब आपसे जानना चाहूँगा सर, ये बताइएगा ईरान जब कहता है कि तमाम महाजों पर जंग के खात्मे की बात करता है, तो क्या उसमें किस हद तक लबनान की, किस हद तक गज़ा की, किस हद तक शाम की बात हो सकती है? जी, अस्सलाम वालेकुम सामा साहब, और मियां सनाउल्लाह साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल मुनव्वर साहब ऑनलाइन नहीं आए जी। तो बहरहाल मैं बात आगे चलाता हूँ। मियां सनाउल्लाह साहब ने जो बात की, मैं एग्री करता हूँ कि इसमें अभी तक के जो रीड आ रही है उसके हवाले से पहली बात तो ये है कि इस मायदे के अंदर दो चीज़ों को देखना बड़ा ज़रूरी है। एक है तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो ईरान के हैं, और दूसरा है जो अमेरिका की तरफ से भी कुछ एश्योरेंसेस हैं। तो वो बेसिकली इन दो के दरमियान में ये मायदे के ऊपर जो बैलेंसिंग हो रही है ये इस वक्त हम देख रहे हैं। और उसमें जैसे सनाउल्लाह साहब ने फरमाया अपनी गुफ्तगू के एंड में
کہ اس میں ابھی جو کمپریہنسو سیز فائر کی بات ہے اس کے اندر جو معاملہ ہے اسرائیل والا وہ اس میں ابھی زیر بحث نہیں آیا، اور نہ ہی اس کے اوپر کوئی ہمیں انڈیکیٹرز مل رہے ہیں کہ یہ ایسا ہونے چلا ہے. تو اگر یہ ایسا نہیں ہوا اور یہ ایک معاہدہ ہوتا ہے جو کہ اس کے بالا بالا ہوتا ہے، تو پھر اس کے اندر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں وہ بیج رہ جائیں گے جو اس کو کسی وقت جی جی ایڈمرل صاحب آواز آ رہی ہے. جی جی کرنے کے اس میں اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر. جی تو اسٹریٹ آف ہرمز کی جو بات ہے اس کے اوپر تو میرا یہ شروع سے اسٹینس رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز تو بہرحال یہ کھلنی ہے، اور نارمل ٹریفک کے لیے اس کو اس لیے کہ یہ جو بین الاقوامی قوانین ہے اس کے مطابق اس کو ایسا ہونا ہے. صرف اس میں جو پوائنٹ ایران کا ہے وہ ان کی جو ملکی سالمیت کے حوالے سے ہے کہ ٹریڈ کے لیے تو وہ کھولنے کو تیار ہے، اور انہوں نے ابھی جیسے برکس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ برکس کے بعد جو فارن منسٹر اراکچی صاحب نے وہاں بیان دیا، انہوں نے تو یہ کہا کہ یہ کھلی ہوئی ہے ہماری طرف سے، تو اسٹریٹ آف ہرمز کھلی ہوئی ہے، صرف ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو ہمارے ملکی سالمیت کے خلاف کام کریں گے. تو یہ اس حوالے سے بھی تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنا ایک لا پاس کر کے، اور انہوں نے اس کے اوپر ایک اتھارٹی بنا دی ہے جس کے اندر اب یہ ہے کہ وہ اس طرح کا ایک میکنزم بنا رہے ہیں جس کے اندر وہ تجارت کے حوالے سے تو ہوگی، لیکن یہ ضرور ہوگا کہ ہر ملک کو اس سے گزرتے ہوئے وہاں سے اپنے آپ کو ایک کلیئرنس لینا پڑے گی. لیکن میرے خیال میں آہستہ آہستہ یہ چیزیں ایز آؤٹ ہو جائیں گی، اور یہ جو فی والا مسئلہ ہے یہ بھی سارٹ آؤٹ ہو جائے گا، اس میں اتنی بڑی بات نہیں ہے. وہ اس لیے وہ یہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ جو وار ریپریشن چارجز ہیں یا ان کے ان کے جو ایسٹس کو انفریز کرنا ہے، یا ان کے اوپر جو سینکشنز لگی ہوئی ہیں، ان سب کے اگینسٹ انہوں نے یہ ایک بارگیننگ چپ رکھی تھی کہ اگر آپ نے وہ نہیں کرنا تو پھر ہم یہاں سے فی لیں گے. تو میرے خیال میں اس پہ بھی چونکہ اس طرح کے انڈیکیٹرز آ رہے ہیں کہ شاید ایک پرفارمنس بیسڈ ایک سسٹم ڈیولپ کریں گے کہ جیسے جیسے ایران ان چیزوں کو کمپلائی کرے گا تو ساتھ ساتھ ان کی جو ایسٹس ہیں ان کو وہ انفریز کرنا شروع کر دیں گے. اور سٹارٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 24% جو ہیں ان کے انفریز کریں گے. تو اب تک کی صورتحال تو تقریباً یہ ہے، اور میرے خیال میں بڑے پازیٹیو انڈیکیٹرز ہیں، اور وی آر پریٹی ہوپ فل کہ انشاءاللہ یہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ پروسیس اب تھوڑا لمبا چلے گا. بالکل صحیح ہے. میں ڈاکٹر منور حسین صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو صورتحال جس میں پاکستان کا کردار محسن نقوی صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کافی ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، ایک ہفتے میں 2 ان کے وزٹ، اسی حوالے سے کس تناظر میں ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں؟ پہلے تو بہت شکریہ اسامہ آپ کا اور احمد سعید صاحب کا، میاں ثناء اللہ صاحب، آپ سب کو سلام، آپ کی ٹیم کو، آپ کے دیکھنے والوں کو. دیکھیں پاکستان کی پوزیشن تو بڑی سینسیٹیو ہے. سینسیٹیو اس لیے ہے کہ اگر ایران کا کوئی مسئلہ خراب ہوتا ہے تو آپ کا ایک اور بارڈر ڈی سٹیبلائز ہوتا ہے. دوسری طرف مڈل ایسٹ میں آپ کی اکنامک سیکیورٹی داؤ پہ لگی ہوئی ہے. آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں معاشی طور پہ سعودی عرب کے ساتھ، قطر کے ساتھ، باقی ممالک کے ساتھ. ہمیں پتہ ہے کہ تقریباً 5.5 ملین پاکستانیز رہتے ہیں وہاں پہ، اور جو آپ کے ریمیٹنسز آتے ہیں اس کا 50% وہیں سے آتا ہے. تو میرا خیال ہے اس حوالے سے پاکستان کے یہ اسٹریٹجک مفادات کے اندر ہے کہ یہاں پہ اسٹیبلٹی پیدا ہو. لیکن میں تھوڑا سا پیسمسٹ ہوں اس صورتحال سے. ایڈمرل صاحب نے جو گفتگو فرمائی میں ان سے ایگری کرتا ہوں، لیکن مجھے یہ اسٹرکچرل اینیمیٹی نظر آتی ہے امریکہ اور ایران کے درمیان میں. جو ایک اسٹرکچرل کنٹرول تھا نا امریکہ کا، اس کو ایران نے 1979 میں توڑ دیا. یہ کوئی پہلی جنگ نہیں ہے. ایران عراق جنگ رہی، ہیوی سینکشنز رہے، ان کی پرسنالٹیز کو ٹارگٹ کیا گیا. تو یہ سلسلہ غالباً چلے گا، یا تو دونوں میں سے یا تو امریکہ کی پاور یہاں پہ بالکل ہی ختم ہو جائے اس ایریا کے اندر اور صرف وہ ویسٹرن ہیمسفیئر تک رہے، یا پھر ایران اپنے اندر تبدیلیاں لے کر آئے. اچھا ویسے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اس وار کے بعد جو مڈل ایسٹ ہے وہ نہیں رہا، انفیکٹ نہیں رہا. امریکہ کی جو پاور کیپیبلٹی کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ بھی نہیں رہی، لیکن اندرونی طور پہ ایران بھی وہ نہیں رہا. فرینکلی اسپیکنگ ایران کے بارے میں جو اب میں معلومات لے رہا ہوں تو وہاں پہ بہت ساری اب تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں. غالباً جو ایک اسلامک کلر تھا اس سے زیادہ اب نیشنلزم کا کلر نظر آ رہا ہے.
اور یہ وقت کی غالباً وہ ضرورت بھی سمجھ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ تہران کی سڑکوں پہ بڑی آزادی بھی نظر آ رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس وار نے بہت کچھ تبدیل کر دیا ہے، اور ہر چیلنج کے پیچھے ایک اپرچونٹی ہے جسے پاکستان بڑی خوبصورتی کے ساتھ اسے حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن چیلنجز بھی بڑھے. میں پاکستان کو اس لیے اپریشیٹ کرتا ہوں کہ کم از کم اس وار کو انہوں نے مینیج کیا ہے. یہ کانفلکٹ بھرپور ریزالو تو نہیں ہوگا، بیکاز جے سی پی او ٹائپ اتنے ہیوی نیگوسیشنز کے بعد، 20 مہینے کی ایفرٹس کے بعد اتنا کمپریہنسو ایک پلان آیا. ایران نے کوئی 80 من یورینیم انرچ یورینیم رشیا کے حوالے کیا تھا کیسپین کے تھرو. اس کے باوجود اگر یہ انٹاگونزم ختم نہیں ہوئی اور جو بائیڈن اسے ریورس نہیں کر پائے اس ایگریمنٹ کو، تو میرا نہیں خیال کہ یہ آگے آنے والے دنوں میں یہ مزید آگے کوئی معاملہ سیدھا ہوگا. اینیمٹی رہے گی جب تک کہ اسٹرکچر تبدیل نہیں ہوتا. جی بالکل صحیح ہے. اچھا میں سر تھوڑا سا میاں ثناء اللہ صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو امریکی ایوان نمائندگان میں ٹرمپ کے جنگی اختیارات محدود کرنے کی قرارداد مؤخر ہوئی ہے، اس کو سر کس طرح سے انٹرپریٹ کریں گے؟ یہ بھی ایک دیکھا جائے تو پازیٹیو رخ ہے کہ جی ویٹ کر لیا جائے اور رائٹ ڈیسیجن کا. اب جس طرح نا منور حسین صاحب نے بات کی ہے، میں ان سے بہت حد تک ایگریبل ہوں، لیکن وہ جب بات کرتے ہیں کہ نیشنل ایران بھی چینج ہوا ہے، ایران ڈیفینیٹلی چینج ہوا ہے کہ اس کی لیڈرشپ جو تھی اتنے سالوں سے وہ چلی گئی. اس کے بعد جو ان لائن تھی، ان پائپ لائن تھی، وہ بھی چلی گئی. اور اس کے بعد جو اب نئی لیڈرشپ آئی ہے وہ اس وقت سنبھلتے اس کو ٹائم لگے گا، اور وہ اب نا ایک انڈیویجول وہاں فیصلہ نہیں کر پائے گا جس طرح آیت اللہ خامنی صاحب کرتے رہے ہیں. اور وہ پھر وہ چینج اس حد تک تو آتی نظر آتی ہے. ابھی جو نیشنلسٹ کا کلر ہے یہ آپ نے اس میں بھی دیکھا تھا، وہ انیشیل ایئرز تھے عراق کی جنگ میں یا اس کے بعد بھی، لیکن یہ میرے خیال جب تک کنفرنٹریشن الائیو ہے اس وقت آپ کو نظر ریکورس ہوگا جو ادھر انٹرنل ڈیفرنسز ہیں. اور اگر وہ زیادہ سختی لاتی ہے نئی رجیم، نئی گورنمنٹ، نئی پرسنالٹیز، تو اس کا ریئیکشن ہوگا. تو وہ اس لحاظ سے ایران جو اب ابھرا ہے اسٹرانگ پلر کے طور پہ، ایک ریزسٹنس کا سمبل بن کے، وہ اس کو اپنے پیچھے اپنی عوام کو کھڑا ہوا نہیں اتنی یونائٹڈ طریقے سے ان فیوچر نہیں دیکھ پائے گا. اس لیے وہ تھوڑا بہت اس کو لچک دینی پڑے گی. اب بات کرتے ہیں کہ جی آپ نا، لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نا ٹرمپ صاحب اینڈ گیم کی طرف نا اپنا وہ ایگریمنٹ سائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کو پھر پروجیکٹ کر رہے ہیں کہ جی شاید وکٹری ہو، رائٹ ڈیسیجن ہو. یہ سلسلے چلتے رہیں گے. آؤٹ لائن جو ایگریمنٹ شاید سائن ہو جائے 6-7 ڈیز میں، اور اس کے بعد 30 ڈیز کی فیز بھی بن جائے. لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا، آپ نے اس کا ذکر کیا، میں نے اسرائیل کا نام نہیں لیا تھا، آپ نے اس فیکٹر کا بات کی، اور اس کے بعد پراکسیز کی بات ہے، اس کے بعد نیوکلیر فائلز کی بات ہے. وہ اتنا ایزی نہیں ہے، اس پہ ابھی تک وہ ڈٹے ہوئے ہیں. آپ نے نا جس طرح کے پتھر پہ لکھا ہوا چیزیں ہیں، یا کوئی وحی آئی ہوئی ہے کہ یہ چینج نہیں ہو سکتا. انہوں نے اپنے سٹانسز کو اتنا سخت کیا ہوا ہے دونوں سائڈز پہ. اور جب تک یہ نہیں مینٹیلٹی آئے گی کہ یہ آگے ہم نے بڑھنا ہے، ہم نے رائٹ ڈیسیجنز نہیں لینے، وہ ڈیسیجن لینے ہیں جو علاقے کے لیے ٹھیک ہوں گے. باقی یہ آبنائے ہرمز یہ نہیں چاہے گا، ایران نہیں چاہے گا کہ اس کا کنٹرول مینجمنٹ جو ہے وہ ویکن ہو، لیکن اس کے لیے بہت مشکل ہوگا. اور اس کا جو وار کا تھا، کاسٹ لینے کا، ڈیمیجز کا، انفریز کا، تو وہ لیجیٹیمیٹلی ہے، لیکن وار کا جو ریپریشن ہے وہ تو مشکل سے اس کو ملیں گے. وہ اسی سے حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ ٹال کیسے نا جسٹیفائی کریں گے؟ مجھے تو انٹرنیشنل لا میں اس کی نا مثال نہیں ملتی. موتریو ہے نا ایک وہ کنونشن ہے جو نا بلیک سی کو باسفورس کے ساتھ ملاتا ہے،
पहले से उधर डिसीजन है। टर्की इनोसेंट पैसेजेस तो जाने देता है, उसके बाद वॉर की उसके परमिशन लेते हैं या उसको इन्फॉर्म कर दिया जाता है 15 दिन पहले। और वहाँ टोल टैक्स नहीं है, वहाँ चार्जेस हैं, फीस हैं, सर्विसेज की, क्लीनलीनेस की, मेंटेनेंस की, दैट काइंड ऑफ थिंग। ये शायद हो सकता है एक ना तरीका वारदात बन जाए। अदरवाइज तो इन लोगों को वो अगर अपना ट्रस्ट बिल्ड अप करना होगा, उसको कनेक्ट करना होगा। अगर वो कनेक्ट हो जाता है तो फिर बस वो एलिफेंट इन द रूम इजराइल रह जाता है और इनकी प्रॉक्सीज रह जाती हैं। किसी सूरत ईरान नहीं चाहेगा कि उसकी प्रॉक्सीज से ना अबैंडन हो जाए, उन पे ना ज्यादा है या उनको नुकसान पहुंचे। उसके लिए वो भी अपने इन्फ्लुएंस को कर्टेल करने का वजह बनेगी। कोई ना जिस तरह कबूतर के पर काट दिए जाते हैं और वो उड़ नहीं सकता, यही हालत उसके प्रॉक्सीज हूतीस और है ना हमास और है ना इसमें गाजा में भी है ना जो लोग हैं उनको अगर वो दबा देते हैं तो फिर इसके पास तो मिसाइल की है ना, इसके अलावा ड्रोन्स के अलावा और क्या रह जाता है? कुछ नहीं रहता। और ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा क्योंकि इसका डायरेक्ट इफेक्ट होगा इसकी ताकत, जो पावर प्रोजेक्शन है उस पे। और है ना फिर वो ये पावरफुल विंग के तौर पे जो अमर्जिंग अलायंसेस हो रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग हो रही है गल्फ में, उसमें फिर ये इतना रेलिवेंट नहीं रहता। बिल्कुल सही है। एडमिरल साहब ये बताइएगा कि ईरान ने ड्रोन की जो पैदावार है उसके अमल को दोबारा से बहाल किया है, क्या समझते हैं आप? मैसेज देना चाह रहे हैं तवील अगर जंग होती है तो उसकी तैयारी कर रहे हैं, या सिर्फ दिफाई तौर पे जो है वो आप कह लीजिए कि एक तवाज़ुन कायम करने की कोशिश की जा रही है? आप इससे पहले साहब अगर इजाजत दें तो जो मियां साहब ने बात की जी मॉन्टियो कन्वेंशन की, तो उसको थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर दूं। बिल्कुल ये ठीक है कि 1936 में ये मॉन्टियो जो कन्वेंशन है ये टर्की और ग्रुप ऑफ नेशंस के दरमियान हुआ था, जिसमें यूके है, फ्रांस है, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, इस तरह की तकरीबन 7-8 मुल्क हैं जिन्होंने किया था। उसमें बेसलाइन यही थी कि उसमें जो शिप्स अभी ब्लैक सी में जाते हैं मेडिटेरेनियन की तरफ से, उनमें जो तजारती जहाज हैं उनके ऊपर उनको कोई इतराज़ नहीं है, वो जाएं जैसे भी जाना चाहते हैं। उसमें इन्होंने बिल्कुल सही फरमाया कि जो यूएन क्लॉज 82 है उसके मुताबिक सिर्फ मेंटेनेंस फीस जो है ना उनसे ली जाती है, और जो बहुत ही कम होती है। दूसरी चीज़ है उनकी सॉवरेनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो जंगी जहाज हैं वो अगर जाते हैं तो उसके बारे में उनका एक नोटिफिकेशन होता है कि वो तकरीबन 15 से 20 दिन पहले उनको देना होता है। साथ ही साथ उनको तमाम आर्मामेंट जो होते हैं वो डिक्लेयर करने होते हैं, उनके पास कितने हैं, और पर्पस ऑफ गोइंग देयर इज ऑल्सो वो भी बताना पड़ता है। और उसके साथ उनको 15 से 20 दिन के अंदर फिर वापस भी निकलना होता है। तो ये वो सारी चीज़ें जिसकी वजह से टर्की ने उसके बाद से चूंकि डार्डेनल्स पे ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद अटैक हुआ था, तो उसके हवाले से ये फिर आगे मॉन्टियो जो है ये किया गया। आपने सर सही फरमाया कि इसी तरह कि यहाँ पे एक बैनुल अक़वामी सालसी के साथ मेरे ख्याल में कोई मैकेनिज्म डेवलप होगा और वही चीज़ें तकरीबन रेप्लिकेट होंगी यहाँ पे आने वाले दिनों में। तो ये मैं उसको एक को रिलेट कर दूँ, मैंने कहा। दूसरी तरफ आपने कहा कि अभी जो ड्रोन्स की पैदावार की जो बात हुई, अगरचे अमेरिका ये बात ज़रूर करता है, प्रेसिडेंट ने कहा कि जी हमने उनकी ज़मीनी फोर्स को ख़त्म, जो उनके मिसाइल फोर्स है वो ख़त्म कर दी, हमने उनकी एयरफोर्स ख़त्म कर दी, हम उनके नेवी ख़त्म कर दी। तो भाई अगर ये सारा ख़त्म कर दिए तो आप आके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोल दो ना, सीधी सी बात है। तो कहने की बात है कि उनका जो बेसिक रेजिस्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्पेशली स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से, वो तमाम का तमाम इंटैक्ट है, जिसके अंदर उनके माइंस हैं, जिनके अंदर टॉर्पीडोज लॉन्च करने की उनकी सबमरीन्स की पूरी एक फोर्स है, जो तकरीबन 28 के करीब उनकी सबमरीन्स हैं। फिर इनकी स्मॉल बोट्स हैं, इसके फिर जो मिसाइल्स हैं उन्होंने जो लगाए हुए हैं लैंड के ऊपर, ये तमाम चीज़ें इंटैक्ट हैं। तो उस हवाले से तो अभी जो ड्रोन्स की आपने कहा कि उन्होंने पैदावार को बढ़ा लिया है, तो वो मेरे ख्याल में तो उन्होंने अपनी जो सप्लाई लाइन है उनको रिकूप किया है। तो अब वो दोबारा अपने तौर पे, अगर आप समझ, ये बात पहले भी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है ना ये
अमेरिकन प्रेसिडेंट को बता चुकी हैं कि हमारी सप्लाई लाइन जो रिकूप जो उनके जितने एंटी मिसाइल सिस्टम्स हैं जो उन्होंने खर्च कर दिए 50% के करीब और 60% के करीब, तो जबकि दूसरी तरफ जो ईरान की जो प्रोडक्शन लाइन है वो बहुत कमाल की है और उन्होंने बड़े तरीके से उसको रखा हुआ है, तो उन्होंने रिकूप कर लिए हैं और वो आगे 6 से 8 महीने की अगर वॉर होती है तो उनके लिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक से वापस आएंगे, इस पर मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए।